बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आपका शुक्रगुजार भी हूँ। कुछ ज़रा वक्त के तब्दीली के साथ आपको तकलीफ़ भी हुई होगी। इस साल 8 फरवरी को इलेक्शन हुए थे, उस पर जमीयत उलमाए इस्लाम का मौक़िफ़ बड़ी वजाहत के साथ सामने आ गया था कि हमने मुल्क भर में इस इलेक्शन के नताइज को मुस्तरद कर दिया था और जो मौक़िफ़ हमने इख्तियार किया था वक्त के साथ साथ जो शवाहिद सामने आ रहे हैं वो हमारे मौक़िफ़ की तस्दीक कर रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में हमारा ये ख़्याल था कि 2018 में सबसे बड़ी धांधली हुई है, लेकिन 2024 ने तो उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। इस हवाले से जमीयत उलमाए इस्लाम की मरकज़ी मजलिस आमला ने हर चंद के पार्लियामेंट में जाने और तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जाने का फ़ैसला किया, लेकिन इस सूरत हाल से चारों सूबों में जाकर सूबाई जो हमारे जनरल कौंसल्स हैं, मजालिस उमूमी हैं, उनको एतमाद में लेना। चुनांचे हमारा पहला इजलास सुबह खैबर पख्तूनख्वा में हुआ और अभी दूसरा इजलास है यहाँ कराची में हो रहा है। उसके बाद फिर पंजाब में जाएंगे। बलूचिस्तान में बहुत सख्त सर्दी है, मुख्तलिफ़ अतराफ़ से लोगों के जमा होने में दिक्कतें आ रही हैं, तो उसको फ़िलहाल मौखर किया है। एक हकीकत है कि जमहूरियत अपना मुक़दमा हार रहा है और पार्लियामेंट अपनी अहमियत खो रही है। इस सूरत हाल में अब क्या किया जाए? ये पार्लियामेंट जो इस वक्त हम देख रहे हैं ये अवाम की नुमाइंदा नहीं है। ये धांधली की पैदावार एक पार्लियामेंट है जिसमें कुछ लोग अपने आप को हुक्मरान कहलाएंगे और कौम के दिलों पर वो हुकूमत नहीं कर सकेंगे। उनके जिस्मों पे तो शायद हुकूमत कर सके, लेकिन कौम दिल से इसको तस्लीम नहीं करेगी। तो इस हवाले से हम आज यहाँ कराची आए हैं। यहाँ के सूबाई जनरल कौंसल और यहाँ के वर्कर्स, उनके साथ हमने सारी सूरत हाल पे बात करनी है और फिर मज़ीद हम पूरे मुल्क में तहरीक चलाने का एक लाए अमल भी बनाएंगे। भरपूर तहरीक होगी, अवामी क़ुव्वत के साथ होगी और वो मुल्क की सियासत को तब्दील करेगी, उसका काया पलटेगी। हालात इस तरह नहीं रहेंगे जिस तरह के हम पे मुसल्लत किए जा रहे हैं। ये हालात हम न तस्लीम करते हैं, न इसको हम कबूल करते हैं। इसके ख़िलाफ़ भरपूर अवामी रद्द-ए-अमल आएगा, लेकिन हम उसको मुनज़्ज़म तरीक़े से आगे बढ़ाना चाहेंगे। मज़ीद अगर आप हज़रात का कोई सवाल हो तो नवाज़ शरीफ से क्या शिकवे क्या शिकायत आपने की? और ज़रदारी साहब कहते हैं कि आपको मना लेंगे,
क्या आपको मनाने में कामयाब होंगे, दोबारा शामिल होंगे? देखिए, हमारा कोई ज़ाती झगड़े किसी के साथ नहीं है कि वो हमें मना लेंगे। तो मसला कौम का है, मसला अवाम का है। इन्होंने इक़्तिदार की कुर्सी को शायद अपनी जागीर समझ लिया है। वो समझते हैं हम पूरी असम्बली जो है वो पैसे की ताकत पर ख़रीद लेते हैं। चुनांचे सिंध असम्बली ख़रीदी गई है, बलूचिस्तान असम्बली ख़रीदी गई है, और मुख्तलिफ़ सूबों में उन्होंने जो पैसा इन्वेस्ट किया है, पैसे की बुनियाद पर अगर मुल्क की हुकूमत चलनी है और असम्बलियाँ ख़रीदनी हैं तो फिर ज़ाहिर है कि हम तो फारिग हैं। PTI कह रही है कि मुल्क की बड़ा ग्रैंड अलायंस बनाने जा रहे हैं सिंध में, जैसा कि 4 जमाती इत्तेहाद है, जो GDA और JU है, तमाम जमातें जो इस इलेक्शन में दांधियों के खिलाफ मुतहरक है। कल रात आपकी GDA के रहनुमाओं से मुलाकात हुई है, क्या सिंध में इस जो एहतजाज जारी है इसको मज़ीद वसी तर बनाया जाएगा और ग्रैंड अलायंस जो बनने जा रहा है उसके हवाले से? देखिए, अभी तक किसी ग्रैंड अलायंस का कोई इस वक्त बाज़ाब्ता तजवीज़ नहीं है। रात को भी हमारे एक दोस्त ने घर के खाने पे सबको बुलाया था, मुलाकात हुई सबके साथ, बड़ी अच्छी मुलाकात रही। तो ये मुलाकातें होनी चाहिए, इसमें मुज़ाकरा होता है, इसमें डिबेट्स होती हैं, हालात को समझा जाता है, और ये हमें अंदाज़ा लगाना ज़रूरी है कि हम आईन और क़ानून के हुदूद में रहते हुए अपना हक़ इज़हार राय इस्तेमाल करें। और इस वक्त नौजवान नस्ल में बहुत ज़्यादा शिद्दत आ रही है, और मुल्क के अंदर एक नज़रिया तो नहीं है, बहुत से लोग अपने नज़रियों के हामिल हैं। कुछ लोग वैसे ही असम्बलियों से मायूस हैं, एक ज़माना हो गया कि मायूस हैं, मज़ीद उनको असम्बलियों और जमहूरियत से मायूस किया जा रहा है। एक तबका वो भी है जो बिल्कुल जमहूरियत को कुफर समझता है। हमने उस माहौल में जमहूरियत के साथ खड़े होने का फ़ैसला किया। हमने आईन और क़ानून की रोशनी में जमहूरियत की तशरीह की और लोगों को उसकी तरफ आमादा किया। ये सारी कुर्बानियों के बावजूद कौन है जो हमारे इस हक़ पे डाका डालता है? हम कोई डाका तस्लीम नहीं करते। हम डाका डालने में मुजरिम समझते हैं। लाख दफ़ा वो इस्टेब्लिशमेंट हो, लाख दफ़ा वो फ़ौज हो, लाख दफ़ा वो मुसलमान। ऐसे हालात में जब मैं इसराइल के ख़िलाफ़ हमास की क़यादत से मिलने जाऊँगा तो बैनुल-अक़वामी सतह पर नाराज़गियाँ तो पैदा होंगी। अमेरिका भी और यूरोप भी जो इसराइल के मज़ालिम की पुष्पनाही कर रहे हैं उनको तो तकलीफ़ होगी। अफ़ग़ानिस्तान में शिकस्त खा चुके हैं, वहाँ इमारत इस्लामिया की हुकूमत है। हम पाकिस्तान और उनके ताल्लुक़ात को बेहतर बनाने के लिए गए, हमने उनके इस्तेहकाम की बात की और इसके इस्तेहकाम पाकिस्तान की ज़रूरत है। तो ज़ाहिर है कि उनकी नाराज़गी, तो ज़ाहिर है कि उनके इस्तेहकाम के लिए हम बात करेंगे तो नाराज़ तो होंगे। तो वो बैनुल-अक़वामी दबाव जो हमारे मुल्क के इस्टेब्लिशमेंट पे आता है सो हमारे ख़िलाफ़ अब भी मुस्तक़िल तौर पर आया है। और यहाँ पर भी जिन लोगों को ये ख़तरा था कि शायद फज़लुर रहमान आने वाले वक्त में हमारे मुकाबले में सदारती उम्मीदवार बन सकेगा, उन्होंने भी अपनी तिजोरियाँ खोली। यहाँ से ले लेंगे, यहाँ से 3 हो गए, यहाँ से ले लेते हैं। इसी फैसले पे कायम है। महमूद खान साहब मेरे पास आए थे, लेकिन चूंकि उन्होंने हमसे पहले इब्तिदाई मशवरा नहीं किया था, अगर वो पहले मशवरा कर लेते तो शायद हम एक अच्छी स्ट्रेटजी हम बना सकते। लेकिन वो फैसला कर चुके हैं तो पार्टी का मौक़िफ़ तो अभी तक वही है। अब एक तरफ मेरी ख्वाहिश है, कि मैं महमूद खान अजहरी को वोट दूँ, लेकिन एक तरफ मेरी पार्टी का फैसला है जिसकी इताअत मुझ पर वाजिब है। तो ख्वाहिश और वाजिब का जब मुकाबला होता है तो वाजिब की इताअत करनी होती है, ख्वाहिश की नहीं। अगर आप असेंबली जाते हैं तो तुम्हें क्या कौंसिल के नुमाइंदों के साथ बैठेंगे या हुकूमत के नवाज शरीफ और पार्टी के नुमाइंदे? बेटा, आप लोग मेरे ख्याल में पार्लियामान के निज़ाम से वाकिफ़ नहीं है। पार्लियामान में अपोजिशन होती है, हुकूमत होती है। हम अपोजिशन बेंचों पर बैठे हैं, वो जहाँ भी होंगी तो जिस्म से तो मेरी कोई लड़ाई नहीं है ना, फिक्र और जहन और दिमाग से कोई इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन जहाँ पर भी अपोजिशन की नशिस्तें होंगी वहीं पर हम भी बैठे होंगे।
حضرت اس کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، ایک عوامی بیداری اور ایک سیاستدانوں کے کمٹمنٹ۔ یہ غلط بات ہے، اگر میں ہوں تب میں بھی غلط ہوں، اور کوئی اور ہے تو وہ بھی غلط ہے کہ ہم جمہوریت کی بات بھی کرتے ہیں، ہم آمروں کے خلاف آواز بھی بلند کرتے ہیں، جیلوں میں بھی جاتے ہیں، کارکنوں کو بھی پٹواتے ہیں، عوام پر بھی تکلیفیں گزارتے ہیں، لیکن جب اقتدار کا مرحلہ آتا ہے تو ہم پھر انہی قوتوں سے اقتدار کی بھیک مانگتے ہیں۔ یہ رویہ جب تک رہے گا سیاستدانوں کا، پاکستان میں جمہوریت نہیں آ سکے گی، ہمیشہ ان کی خواہش کی حکومتیں بنتی رہیں گی۔ لہذا سیاستدانوں کو پہلے اپنی کمٹمنٹ ٹھیک کرنی چاہیے کہ وہ جب ایک جمہوریت پر یقین رکھیں تو پھر وہ جمہوریت ہی کے لیے بات کریں، پھر وہ یہ سودے بازیاں نہ کریں، نہ پیسوں کا سہارا لیں، نہ آمرانہ قوتوں کا سہارا لیں۔ آپ نے ذکر کیا حکومت کی تو مدت کا آپ نے تخمینہ اندازہ لگایا ہے کہ سال ایک سال چلے گی۔ زرداری صاحب جو وہ کتنا عرصہ ان کا اقتدار بطور صدر رہے گا؟ دوسرا ایک ایکسٹریم پوزیشن عمران خان اور پی ٹی آئی کے مطابق تھی کہ وہ ایک یہودیوں کے ایجنٹ ہیں، آپ کو کیوں اتنا وہ جلدی اپنی ایکسٹریم پوزیشن واپس لے کر پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملانا پڑ گیا؟ نہیں، وہ تو ہمیں بار بار اس بات کی تکرار کی ضرورت نہیں ہے نا، آپ ایک سوال بار بار کریں، میں جہاں بھی پریس کے ساتھ ہوں ایک ہی سوال پھر اس کا ایک ہی جواب، ایک ہی سوال پھر ایک ہی جواب۔ دیکھیے سب چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ ہی تحلیل ہوں گی۔ موقف جو ہم نے اٹھایا تھا وہ اب بھی ہے، اور اس کو ہم نے اگر تحلیل کرنا ہے تو اس پر ہم ایک ماحول تو اب بنا سکتے ہیں کہ ایسے ماحول میں جب ہم بات چیت کر سکیں، جو ہمارے تحفظات ہیں وہ کیسے دور کریں گے اس کو، جب دور ہوں گے تو پھر تو ظاہر ہے جی کہ وہ بھی پاکستانی ہیں، ہم بھی پاکستانی ہیں، لیکن اس کے لیے ایک ماحول تو چاہیے۔ اب جب تک ہم اختلاف کریں گے تو ظاہر ہے جی کہ میڈیا کا پیٹ تو بھر سکے گا، اس سے آپ کے کام تو چلتا رہے گا، لیکن یہ ہے کہ اس سے ملک کو تو کچھ نہیں ملتا جی، لڑائی رہے گی اور لڑائی رہے گی۔ تو پوری دنیا میں ہم نے اپنے موقف کو تعارف کرایا ہے، احتجاج ریکارڈ کروایا ہے، وہ ابھی تک برقرار ہے، اور اگر ایک ماحول بنتا ہے کہ جس ماحول میں ہم بیٹھ کر ان اختلاف کو دور کر سکتے ہیں تو ہم اس کو خیر مقدم کریں۔ یہ بتائیے کہ آپ نے دو اسمبلی کا سندھ اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی کی کے پی کے میں کیا بالکل ٹھیک الیکشن نہیں، وہاں بھی ہمیں چاروں صوبوں کا الیکشن پہ اعتراض ہے۔ ہم ایسا نہیں ہے کہ خدا نخواستہ کے پی میں الیکشن ہوا ہے تو ہم اس پہ مطمئن ہیں، وہاں بھی مطمئن نہیں ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ نے کچھ اپنی ہی تقسیم کی ہے، کسی کو ایک جگہ، کسی کو دوسری جگہ، کسی کو تیسری جگہ، سب کو ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن جمعیت علماء کا معاملہ مختلف ہے۔ وہ بین الاقوامی جو ہمارا ایک ورلڈ وائڈ ایک گیم ہوتی ہے، اور جو ڈیپ پالیٹکس ہوتی ہے اس کا حصہ ہے، اور وہاں سے جو چیزیں ہلتی ہیں یہاں پر وہ اس کے حرکتیں جو ہیں پھر نظر آتی ہیں، تو ہم اس کو فیس کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم نظریاتی طور پر فیس کریں گے۔ پاکستان کے عوام کے دلوں میں امریکہ محبت پیدا نہیں کر سکتا۔ آج فلسطینی شہید ہو رہا ہے اور 30,000 تک شہادتیں پہنچ چکی ہیں، بارشیں ہوتی ہیں تو ان کے سر چھپانے کی جگہ نہیں ہے، بچوں کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں وہ بچے ہیں جو شیرخوار تھے، اور آنے والے وقت میں ان کو یہ علم نہیں ہوگا کہ ہم کس کے اولاد ہیں۔ کیا یہ انسانی حقوق نہیں ہے؟ کیا امریکہ اور مغربی دنیا کو اس انسانی حق کا احساس نہیں ہے؟ یہاں وہ حیوان بن چکے ہیں، وحشی بن چکے ہیں، اور اسرائیل کی جو درندگی ہے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ کس منہ سے امریکہ اور مغربی دنیا آئندہ پوری دنیا میں انسانی حق کی بات کرے گا؟ شرم نہیں آئے گی ان کو؟ اور اسلامی دنیا کے حکمرانوں کو بھی حیا کرنی چاہیے۔ ان کی غیرت و حمیت کہاں چلی گئی؟ کھل کر اپنے مسلمان قائم رکھنا ہے۔ عزت اللہ نے دینی ہے، رزق کا مالک اللہ ہے، ترقی کا مالک اللہ ہے، اور اللہ پر اعتماد شاید مسلمان حکمرانوں کا ختم ہو چکا ہے۔ وہ صرف دنیا کے حکمرانوں کو، خداؤں کو جانتے ہیں۔ امریکہ کی خدائی کا انکار کر دیں اور اللہ کی خدائی کا اقرار کر دیں، فلسطینیوں پر مصیبت کم ہو جائے گی۔ ہم نے تو ان کو ظلم کے حوالے کر دیا، درندوں کے منہ میں چھوڑ دیا ہے۔ کوئی اسلامی دنیا کا حکمران ہے جس کو کچھ تو حیا آئے، کچھ تو شرم آئے، کچھ تو اپنے قلبی کی حیا اس کے پاس ہو؟ بہت افسوسناک صورتحال ہے اس وقت کہ ہم سب جو ہے اقتدار کی جنگ تو لڑ رہے ہیں، لیکن ایک مسلمان قوم کی 2-3 مہینے کے اندر 30,000 تک شہادتیں
یہ بھی تو کوئی منہ سے، ایک گھر نہیں ہے کسی کے پاس. بارش آتی ہے، بارشوں کے اندر اس کی مائیں جو ہے اپنے بچوں کو سنبھال نہیں سکتی، کسی کو رحم نہیں آتا ان کی حالت پر. گھاس کھا رہے ہیں وہ جی، چھوٹے چھوٹے بچے گھاس کھاتے ہیں اور ان کو پوائزننگ ہو جاتی ہے اور وہ مر جاتے ہیں اس سے. تو یہ کوئی حالت ہے جو دنیا میں ہو رہی ہے اور ہم خاموش ہیں اس کے اوپر. اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے گا، جیسے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، آگے IMF کا پروگرام بھی آ رہا ہے، اب آج آپ نے اعلان کر رہے ہیں کہ ہم اسٹریٹ پہ آئیں گے، اس سے تو اور عدم استحکام جو ہے وہ بڑھے گا. کوئی ایسا راستہ نہیں ہے کہ ہر استحکام کے لیے ایک انہدام ضروری ہوتا ہے. اگر آپ کا گھر جو ہے زلزلے میں کریک ہو جائے تو پھر آپ کہیں گے کہ اس کو گرائیں گے تو اور ٹوٹ جائے گا، دوبارہ بنانا پڑے گا آپ کو. تو استحکام کے لیے آج اس حد تک غیر مستحکم ہیں ہم، معاشی لحاظ سے، سیاسی لحاظ سے، اخلاقی لحاظ سے، کہ ایک دفعہ اس کا انہدام ضروری ہوگا اور وہ انقلابی تحریک سے ممکن ہو سکتا ہے. اچھا یہ بتائیں کب سے آپ ملک کو بند کرنے جا رہے ہیں، احتجاج کرنے جا رہے ہیں، احتجاج کی کال کب سے شروع ہو جائے گی آپ کی؟ تھوڑا ذرا صبر کر لیں ہم. بہت شکریہ جی. اسی کے لیے تو ہم آئے ہوئے ہیں، آپ لوگوں سے بات کر رہے ہیں. شکریہ جی. بتا دیا، آپ نے کہا اسمبلیاں خریدی گئی، کنہوں نے کن کے ذریعے خریدی گئی، اور کیا جمعیت علماء اسلام نہیں خرید سکتی تھی کوئی اسمبلی؟ جمعیت علماء اسلام کی سیٹیں تو خرید لی گئی ہیں، تو اگر ہم خرید سکتے تو اب تو کچھ کوئی ہماری بھی حکومت بن جاتی ہے. بہت شکریہ آپ کا.